अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद शबाद अपने व्हील आपके साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। बड़ी खुशी होती है मुझे जब आप सब्सक्राइब करते हैं, तो मुझे लगता है कि जो मैं मेहनत आपके लिए कर रहा हूँ, उसके ऊपर मैं पूरा उतर रहा हूँ, इसलिए आप मुझे सब्सक्राइब कर रहे हैं। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों में मेरे चैनल को ज़रूर शेयर करें और बेल आइकन तो लाज़मी दबाइए ताकि आपको बर वक़्त मेरा ईमेल मिलता रहे। कल मुख्तारे का फ़ोन आया, मुख्तारा बड़ा परेशान और बहुत सारे जो मुल्की बेसिक इश्यूज़ थे, उसके ऊपर हमने बात की। और उसने कहा देखें गवर्नमेंट को जब अपने काम होते हैं फिर 26वीं तरमीम रातों-रात कर लेती है। अब गवर्नमेंट 27वीं तरमीम के बारे में भी सोच रही है, बल्कि इन्होंने बयानात देना शुरू कर दिए हैं, तो इसका मतलब ये है कि अब पूरी की पूरी तैयारी करके गवर्नमेंट बैठी हुई है। इसके बाद 28वीं तरमीम भी करेगी, 29वीं तरमीम भी करेगी, 30वीं तरमीम भी करेगी और ये सारी तरमीमें जो हैं इनके ज़ाहिर-सी बात है बेनिफिट्स तक महदूद होकर रह जाएँगी। यार क्या गवर्नमेंट जो है हमारे जितने अदारे ये खसारे में चल रहे हैं, बल्कि उससे ही पहले मुख्तारा ये कहते हुए रो पड़ा कि गवर्नमेंट ऐसी कोई तरमीम करेगी कि या ऐसी कोई तरमीम के थ्रू इकोनॉमिक पॉलिसीज़ इंप्लीमेंट करेगी मुल्क के अंदर कि जिसकी वजह से आम आदमी जो है उसकी फलाह बहबूद में इज़ाफ़ा होगा। फिर उसने ये कहा कि यार ये जो हमारे अदारे खसारे में चल रहे हैं कई-कई साल से और हर गवर्नमेंट आती है, दावा करती है और फिर मज़ीद खसारा बढ़ा के वो चली जाती है। क्या ये गवर्नमेंट इन खसाराशुदा अदारों को चलाने के लिए भी कोई तरमीम करेगी? जैसे उन्होंने बड़ी वाज़ेह कहा हमारा पीआईए जो कई सालों से खसारे में चल रहा है और हर गवर्नमेंट आती है इसको प्राइवेटाइज़ करने के लिए। बजाए कि प्राइवेटाइज़ करे, बेहतर ये है कि इसके अंदर जो प्रॉब्लम्स हैं उनको उनको सॉर्ट आउट किया जाए और फिर वन बाय वन करके प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया जाए, ताकि ये कौमी इदारा जो है प्राइवेटाइज़ होने से बच जाए। लेकिन शायद उस तरफ ध्यान नहीं है। मुख्तार ने मुझे कल बताया कि आपको पता है कि ये पीआईए हमारी वही एयरलाइन है जिसने पहला जहाज़ अपना जो एमिरेट्स को दिया था ताकि उनकी एयरलाइन को सपोर्ट किया जाए, या इसको सिंपल वर्ड्स में ये कह लें कि एमिरेट्स एयरलाइन को सपोर्ट किया था। ये हमारी वही पीआईए है जिसने पहली प्रवास हाजियों की चाइना से लेके सऊदी अरेबिया गई। ये वही हमारी पीआईए है जो कभी प्रॉफिट में भी चलती थी, पर ये वही पीआईए है जिसने दूर से कई मुल्कों की एयरलाइंस को स्टैंड होने में बड़ा अहम रोल अदा किया है। और ये वही पीआईए है जो 70s में बड़ी एक जो टॉप एयरलाइंस थी उसमें इसका नाम शुमार होता है। आज क्या हो गया कि हमारे इस पीआईए के बेड़े के अंदर जो जहाज़ हैं वो सिकुड़ के 33 रह गए हैं। और बड़ी हैरानी की बात मुख्तार ने ये बताई कि उन 33 जहाज़ों में 17 जहाज़ जो गैर फ़ाल हो चुके हैं, उसमें इंतज़ामिया की गफलत है, उसके अंदर जो इंजीनियरिंग का शोबा है उसकी गफलत है, उसके अंदर ज़ाहिर बात गवर्नमेंट की जो अदम दिलचस्पी है उसकी वजह से भी। बाकी जो 16 जहाज़ हैं जो मुल्की और गैर मुल्की सफ़र के लिए काम कर रहे हैं। अब इन 16 जहाज़ों में कहा यह गया है जो बोइंग 777 है, वो साख्ता जहाज़ जो हैं वो 12 हैं, जिनमें से 9 पीआईए की मलकियत, 3 जो जहाज़ हैं वो पीआईए ने लीज़ पे ले रखे हुए हैं। अब फिर ये आगे बात ये की जा रही है कि पीआईए के एयरबस 328 साख्ता 16 जहाज़ों में सिर्फ 10 उड़ान भर रहे हैं। बाकी 5 जो हैं वो तकरीबन सबसे कम गुंजाइश वाले एटीआर साख्ता तैयारों में से सिर्फ एक तैयारा उड़ान के काबिल है। आप ये देखें कि एटीएस तैयारे जो होते हैं ये अमूमन जो छोटे रूट्स होते हैं उसके लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, जिसके अंदर आप जो करें कि जो लोकल परवाज़ें आपकी होती हैं, जैसे शुमाली इलाका जात हो गए या बलूचिस्तान के चंद रूट जो हैं उसमें ये तैयारे आपके इस्तेमाल होते हैं। ज़राए मुख्तारे के थ्रू वो ये बता रहे हैं गैर फाल तैयारों की मरम्मत और फाजल पुर्जाजत की खरीदारी के लिए कौमी एयरलाइन इंतजामिया के पास किसी किस्म के वसाइल मौजूद नहीं है, जिसकी वजह से सूरत मजीद गंभीर होती जा रही है। तो बात उसकी ठीक है, गवर्नमेंट को चाहिए वन बाय वन कुछ तरमीमें ऐसी करे कि ये जो खसारा शुदा अदारे हैं इनकी टेक केयर की जाए, वरना प्राइवेटाइज सब कर ही देंगे और लगे हुए हैं उसमें भी। पिछली गवर्नमेंट जी तो वो भी कोशिश करी थी कि पीआईए को प्राइवेटाइज किया जाए, इस गवर्नमेंट की भी प्रायोरिटी ये है। अब पता नहीं कौन से ऐसे अनासर शामिल हैं या जिसकी वजह से ये अदारा अभी तक प्राइवेटाइज नहीं हो पाया। लेकिन दूसरी तरफ अगर आपको याद हो, ये वही पीआईए है जिसकी एयर होस्टेज जो हैं उनकी जराबों से डॉलर जो हैं वो भी वसूल होते हैं। और अभी क्या हुआ है कि अभी जनाब देखा जाए तो पीआईए की कनाडा से आने वाली फ्लाइट के अंदर से पीआईए का मुलाजम जो अपना कह लें कि निजी सफर कर रहा था उसके पास से 15 आईफोन बरामद हुए हैं। और ये वही पीआईए है कि जिसके अक्सर औकात जो हैं एयर होस्टेस का अमला जो है या स्टाफ जो कह लें कि वो कभी फीमेल कनाडा में गायब हो जाती है, कभी मेल कनाडा में गायब हो जाता है, कभी कोई जस्ट फॉर देयर सेटलमेंट। उसके तो ये हमारा जो रवैया है, क्या इसको हम ये कह सकते हैं कि ये पीआईए की जो शनाख्त है उसको चार चांद लगा रहा है, या पीआईए की जो शनाख्त है उसका मनफी तासुर जो है पूरी दुनिया को दे रहा है। तो मुख्तारा जिस बात के ऊपर कह लें कि कुड़ रहा था वो ये कहता गवर्नमेंट तो चलो जो इस इदारे के साथ कर रही है, इंतजामिया और इसका जो स्टाफ है वो भी कोई कह लें कि चार चार हाथ जो है वो लगा हुआ है कि इस अदारे की
جو شناخت ہے اس کا منفی تاثر پوری دنیا میں دینے کے لیے۔ تو مختارہ یہ کہہ رہا تھا بیچارہ کہ یار کوئی اس طرح کی ترمیم گورنمنٹ کو کرنی چاہیے تاکہ یہ جو انتظامیہ ہے اس کے اندر جو ملکی تشخص ہے اس کو اجاگر کیا جائے، تاکہ وہ انتظامیہ اس ادارے کو سیریس طور پہ چلائے، یا کم از کم جو خسارہ ہے اس کو کم تو کیا جائے۔ جیسے بات کی مختارے نے کہ ہم تو بس رو رہے ہیں اس بات کے اوپر کہ جی چائنیز کمپنی جو ہیں ان کے واجبات ہم کیسے ادا کریں، لیکن وہ ابھی جو میرے سے وہ یہ بتا رہے ہیں کہ چائنیز کمپنیز کو واجبات ہم بڑی تیزی کے ساتھ ادا کر رہے ہیں، اور یہ واجبات آپ کہہ لیں کہ کم ہو کے $1.4 ارب تک رہ گئے ہیں، اور اس میں پاکستان کی بڑی کوشش ہے کہ اسٹرکچرنگ کا جو عمل ہے وہ لایا جائے، تاکہ جو کم از کم الیکٹریسٹی یا توانائی اس شعبے کو مزید ڈیولپ کیا جائے اور لوگوں کو سستی بجلی پرووائڈ کی جائے۔ آل دو گورنمنٹ جو ہے وہ ڈے بائی ڈے بجلی کی قیمتوں میں اضافہ کرتی جا رہی ہے۔ حالانکہ ہم نے کچھ جو کہہ لیں کہ غیر معیاری آئی پی پیز تھے ان کو بند بھی کر دیا، پھر ان کا ہم نے جو ہمارے اوپر تھا کہہ لیں کہ لینا دینا وہ بھی ہم نے پورا کیا۔ گورنمنٹ نے یہ اعلان بھی کیا کہ 60 ارب جو ہے اس کا پرافٹ ہوا، اس کی بچت ہوئی ہے۔ اس کے باوجود گورنمنٹ نے، جیسے میں نے پچھلے ویلاگ میں کہا تھا، کہ 9 روپے فی یونٹ بجلی قیمتوں میں اضافہ کر دیا ہے۔ تو اب یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ بیچاری مختارے کو بڑا پریشان کر رہی ہیں، اور ہم یہ دعائیں کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے یار، اب ہم جو ہیں وہ خوش ہیں کہ کم از کم جو چائنیز کمپنی جنہوں نے انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے ہمارے کہہ لیں کہ انرجی سیکٹر کے اندر، تو ان کے واجبات کچھ ہم نے کم کر دی ہیں، تو چلیں کچھ ہمیں سکھ کا سانس آئے گا۔ اور بات بڑی اچھی ہے، دیکھیے جب تک آپ کی جو پروڈکشن پروسیس کے اندر جو کاسٹ آف انپٹس ہے وہ کم نہیں ہوگی تو پروڈکشن کسی بھی صورت آپ نہیں بڑھا پائیں گے، کیونکہ اگر کاسٹ آف پروڈکشن جو ہے وہ بڑھے گی تو اس کی وجہ سے جو پروڈکشن کی پرائس ہے اس کے اندر بھی اضافہ ہوگا، تو اس وجہ سے آپ نیشنل انٹرنیشنلی ظاہری بات ہے کمپٹیشن جو ہے وہ بہت زیادہ ہے۔ تو اگر آپ چیزیں مہنگی پروڈیوس کریں گے، مہنگی بیچیں گے، تو انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر آپ کا گاہک جو پہلے سے کم ہوتا ہو آپ کو نظر آئے گا، کم ہو گئے ہیں، اور اس کی وجہ سے آپ کہہ لیں کہ انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر سے اگر ہماری چیزیں کم بکیں گی، جب انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر آپ کا شیئر کم ہو جائے گا، اس کا مطلب آپ کی فارن انکم بھی کم ہو جائے گی، اور اگر فارن انکم آپ کی کم ہو رہی ہے تو ملک کے اندر جو ڈیفسٹ ہے انٹرنیشنل پیمنٹس کے لیے، اس کے لیے پھر آپ کو مزید قرضے لینے پڑیں گے یا ڈالر کی ڈیمانڈ میں اضافہ ہوگا جو ڈائریکٹلی آپ کے روپے کو افیکٹ کرے گا۔ تو ہمیں چاہیے کچھ ایسی ترمیم کریں کہ یہ جو میکرو اکنامک جو پالیسی ہے، کمپریہنسو میکرو اکنامک پالیسی، وہ کو لانگ ٹرم کے لیے ہم امپلیمنٹ کریں، لیکن اس طرف گورنمنٹ بالکل نہیں جائے گی۔ اچھا ساتھ اب دیکھا جائے تو ہم بڑے خوش تھے کہ جناب پاکستان میں مہنگائی جو ہے وہ کم ہو گئی ہے، ہاں ڈالر جو سٹیبل ہو گیا، میں اس بات کے اوپر متفق ہوں۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی، گورنمنٹ یہ کہہ رہی ہے کہ 44 ترین کی ماہ کے اندر کم ترین انفلیشن جو ہے وہ 6.9% ہم لے آئے ہیں، اور اگلے سال مزید وہ کم ہوگا۔ اب آئی ایم ایف یہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان کے اندر انفلیشن جو تھا وہ 29% تھا، جو پاکستان کی بڑی کوششوں کے باوجود اس سال جو 12.6% کے اوپر آیا ہے، اور ہم یہ توقع کر رہے ہیں کہ اگلے سال یہ 10.6% پہ آ جائے گا۔ اب گورنمنٹ کا فگر سچا ہے یا آئی ایم ایف کا سچا ہے یہ اب خود دیکھ لیں، لیکن میرا خیال ہے کہ دونوں کے فگر جو ہیں وہ ریلائبل نہیں ہیں، کیونکہ میرا آج بھی ماننا ہے کہ آپ کا جو انفلیشن ہے وہ 20% سے تو کسی طور بھی کم نہیں ہے، 29% سے بھی کسی طور کم نہیں ہے، کیونکہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جن کی قیمتیں ڈے بائی ڈے بڑھتی جا رہی ہیں۔ اگر انفلیشن جو 29% سے سگنیفیکنٹلی کم ہو کے 6.9% پہ یا 12.6% پہ آ جاتا ہے تو پھر چیزوں کی جو قیمتیں ہیں اس کے اندر بھی سگنیفیکنٹ ڈکلائن ہمیں دیکھنے کو ملنا چاہیے، جو بالکل مجھے دیکھنے کو مل نہیں رہا۔ اس میں آئی ایم ایف آگے آپ سے یہ کہتا ہے کہ 2024-25 کا جو گروتھ ہے وہ آپ کا 3.2% رہے گا۔ اب آپ دیکھ لیجئے کہ پاکستان میں پاپولیشن کا گروتھ ریٹ کیا ہے اور جو گروتھ ریٹ آپ اگلے سال لے رہے ہیں وہ کیا ہے، تو اس سے آپ کو اندازہ ہو جائے کتنی خوشحالی آپ کے پاس آنے والے دنوں میں یا آنے والے سال میں آ رہی ہے۔ تو جب تک ہمارا رویہ سیریس نہیں ہوگا، جب تک ہم ملکی مفاد کو مدنظر نہیں رکھیں گے یا ملکی مفاد کو مدنظر رکھ کے پالیسیز نہیں بنائیں گے، پھر جتنا مرضی آپ چائنیز آئی پی پیز کو پیسے پے کر لیں، جتنا مرضی آپ آئی ایم ایف سے قرضہ لے لیں، میرا نہیں خیال کہ آپ ترقی کے زینے کے اوپر چل سکیں گے۔ تو اس کے لیے ہمیں بڑا سیریس ہو کے سوچنا پڑے گا، اور جو اصل فیکٹس اینڈ فگرز ہیں وہی ہمیں لوگوں کو دکھانے پڑیں گے، ورنہ جو صورت چل رہی ہے اور جو فگرز آپ بتا رہے ہیں گراؤنڈ ریالٹی تو بالکل اس کے ساتھ میچ نہیں کرتی۔